नाज़रीन ग्रामी, आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग के हवाले से एक और बड़ी खबर आ गई। आज़रबाईजान को मिली बड़ी फतह और आर्मीनिया को बड़ी शिकस्त का सामना। खबर के मुताबिक आज़रबाईजान के मुजाहिदीन ने आर्मीनिया की फौज पर पै दर पे हमले करके आर्मीनिया के छक्के छुड़ा दिए हैं, जिसके नतीजे में हजारों फौजी हलाक, जंगी टैंक्स, बख्तरबंद गाड़ियां, तोपखाने, रॉकेट सिस्टम और फिजाई दिफाई निजाम तबाह हो गए। जबकि एक और रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की के जंगी ड्रोन्स, जंगी टैंकों और जंगी तैयारों ने आर्मीनिया के दिफाई निजाम, जंगी टैंक्स और आर्टिलरी पर शिद्दत से भरपूर हमला करते हुए आर्मीनिया की कमर तोड़कर रख दी है। एक तरफ आज़रबाईजान ने बड़ा बयान जारी करते हुए कहा कि हमने अपने 6 बड़े इलाके आर्मीनिया की फौज के कब्जे से आजाद करवा लिए हैं, तो दूसरी तरफ आर्मीनिया की वजारत दिफा ने बयान जारी करते हुए आज़रबाईजान की जानिब से किए जाने वाले इस दावे की तरदीद कर दी। सिर्फ यही नहीं, बल्कि आर्मीनिया की जानिब से यह भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के फौजी दस्ते आज़रबाईजान पहुंचकर आर्मीनिया के खिलाफ जंग में हिस्सा ले रहे हैं। आर्मीनिया के इस दावे की हकीकत क्या है, क्या सच है और क्या झूठ, इस पर आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। जबकि जंग से जुड़ी एक और अहम खबर यह है कि रूस ने आज़रबाईजान और आर्मीनिया को अपनी सरजमीन पर जंगबंदी के लिए मुज़ाकरात की पेशकश कर दी है। क्या वाकई आज़रबाईजान ने 6 इलाकों पर फतह हासिल कर ली है? जमीनी हकायक क्या कहते हैं और आने वाले दिनों में मजीद क्या कुछ हो सकता है? और अब तक दोनों मुल्कों को कितना जानी और माली नुकसान हो चुका है, इस पर गुफ्तगू करने से पहले चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश करता चलूं कि पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप दुनिया की हर लम्हा बदलती सूरत हाल से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं आज के मौजू के असल हिस्से की जानिब। प्यारे दोस्तों, गुज़श्ता 4 दिनों से आज़रबाईजान और आर्मीनिया में मार्शल लॉ और कर्फ्यू नाफिज है। लोग घरों में बंद होकर रह गए हैं, फौजें आपस में लड़ रही हैं। इस दौरान ये एक तल्ख हकीकत है कि आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग रुकने का नाम ही नहीं ले रही, बल्कि सच तो ये है कि हर गुजरते लम्हे के साथ जारी जंग में मजीद शिद्दत आती जा रही है। यही वजह है कि दोनों मुल्कों का बड़े पैमाने पर मुसलसल जानी और माली नुकसान हो रहा है। जंग में होने वाले जानी और माली नुकसान का अंदाजा गुज़श्ता रोज आज़रबाईजान की वजारत दिफा की जानिब से जारी किए जाने वाले बयान से बखूबी लगाया जा सकता है, जिसके मुताबिक आज़रबाईजान ने आर्मीनिया के तकरीबन 2300 फौजियों को बुरी तरह निशाना बनाया है, जिनमें से 6 कमांडर समेत ज्यादातर फौजी अपनी जान से हाथ धो बैठे, जबकि इनमें से बहुत से शदीद जख्मी हालत में हैं। उन्होंने मजीद बताया कि आर्मीनिया पर किए जाने वाले हमलों में लगभग 130 टैंक्स, मुतअद्दिद बख्तरबंद गाड़ियां, 200 के करीब तोपखाने, कई रॉकेट सिस्टम्स और 25 फिजाई दिफाई निजाम के अलावा 6 मुशाहिदे की पोस्ट समेत 5 गोला बारूद के डिपो और 55 गाड़ियां तबाह कर दी गई हैं। दूसरी जानिब आर्मीनिया ने दावा करते हुए कहा कि हमने आज़रबाईजान के कुल 7 फौजी हलाक और 1900 के करीब फौजियों को शदीद जख्मी कर दिया है, जो मौत और जिंदगी की कश्मकश में मुब्तला अस्पतालों में जेरे इलाज है। उन्होंने मजीद कहा कि आर्मीनिया की फौज ने आज़रबाईजान के 137 टैंक्स और बख्तरबंद गाड़ियां तबाह कर दी हैं। उन्होंने ये भी कहा कि आर्मीनिया की फौज ने आज़रबाईजान के 72 ड्रोन्स और 7 हेलीकॉप्टर्स के अलावा एक फौजी तैयारा भी मार गिराया है। अब तक मैंने आप लोगों के सामने दोनों मुल्कों के दावे रखे हैं, जिससे आप लोग बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि जंग किस कदर शिद्दत इख्तियार कर चुकी है और अब तक दोनों ममालिक का कितना जानी और माली नुकसान हो चुका है। अगर बात की जाए जंग की शुरुआत की, तो दोनों ममालिक एक दूसरे पर इल्जाम आयद कर रहे हैं कि फलां मुल्क ने दूसरे मुल्क पर पहले हमला किया। यानी ये बात सच है कि कोई भी मुल्क ये मानने को तैयार नहीं कि जंग की शुरुआत उसकी जानिब से की गई है। लेकिन मुतअद्दिद रिपोर्ट्स और दिफाई माहिरीन के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि आर्मीनिया ने आज़रबाईजान पर हमला पहले किया था। वाज़ेह है कि आर्मीनिया की शिकस्त और आज़रबाईजान की फतह का सबूत इस बात से भी मिलता है कि आर्मीनिया और आज़रबाईजान के दरमियान झड़पों के बाद आज़रबाईजान की वजारत दिफा ने मुतनाज़े इलाके में 6 देहातों को आर्मीनी कब्जे से छुड़ाने का ऐलान किया, तो खातून एंकर ये खबर पढ़ते हुए खुशी से आबदीदा हो गई, जिसकी वीडियो इंटरनेट पर भी वायरल हो चुकी है, जिसमें वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि खातून एंकर ना सिर्फ खबरें पढ़कर सुना रही हैं, बल्कि इस दौरान उनकी आंखों में खुशी के आंसू भी नुमाया है। खबरें पढ़ते हुए खातून ने भराई हुई आवाज में मुबारकबाद देते हुए बताया कि हमारी अफवाज ने 6 इलाकों का कब्जा छुड़ा लिया है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, आप लोगों को बताते चले कि इस जंग में अब एक नया मोड़ आ चुका है, जिसके मुताबिक आर्मीनिया की हुकूमती वेबसाइट पर
ایک آرٹیکل شائع ہوا جس میں آرمینیا کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ پاکستان کے فوجی دستے آذربائیجان پہنچ چکے ہیں اور پاکستان کے فوجی جوان آرمینیا کے فوجی دستوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ اس آرٹیکل میں پاک فوج کے جوانوں کی جنگ میں شمولیت کا ثبوت کچھ اس طرح پیش کیا گیا کہ آرمینیا کے 2 نوجوان آپس میں فون کال کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں، جس میں ایک نوجوان دوسرے کو بتا رہا ہے کہ یہاں پر حالات بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں، پاکستان کے فوجی دستے پہنچ چکے ہیں اور پاکستان کے فوجی جوان آذربائیجان کے ساتھ مل کر آرمینیا کے فوجیوں کو تختہ مشق بنا رہے ہیں۔ پیارے دوستو، اس خبر کے آنے کے بعد بھارت نے اس خبر کو مزید اچھالا اور بھارت میں بریکنگ نیوز بنا کر دکھایا گیا کہ پاکستان پہلے تو افغانستان میں جنگ لڑ رہا تھا اور اب آذربائیجان کی جنگ میں بھی شریک ہو چکا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اس خبر کا سچائی سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں۔ در حقیقت یہ آرمینیا کی شکست اور بکھلاہٹ کا نتیجہ ہے۔ اس سے پہلے آرمینیا نے ترکی پر یہ الزام عائد کیا تھا کہ ترکی کے F-16 جنگی طیاروں نے آذربائیجان کا ساتھ دیتے ہوئے آرمینیا کی حدود میں داخل ہو کر آرمینیا کے روسی ساختہ Su-25 جنگی طیارے کو مار گرایا ہے، جس پر ترکی نے آرمینیا کے الزام کی تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ ترکی کے جنگی طیاروں نے آرمینیا کے کسی جنگی طیارے کو نشانہ نہیں بنایا۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ترکی اور پاکستان نے آذربائیجان کی مکمل طور پر حمایت کا اعلان کرتے ہوئے آرمینیا پر زور دیا تھا کہ آرمینیا کو چاہیے کہ کشیدگی کو بڑھاوا دینے کی بجائے کم کرے۔ در حقیقت پاکستان اور ترکی نے ایسا اس لیے کہا تھا کیونکہ جس علاقے کی وجہ سے جنگ جاری ہے وہ علاقہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق آذربائیجان کا تسلیم شدہ علاقہ ہے۔ ترکی اور آذربائیجان کے درمیان دفاعی معاہدات ہونے کی وجہ سے آذربائیجان ترکی کا بہت سارا اسلحہ استعمال کرتا ہے، جس کے باعث یہ تاثر کافی حد تک درست ہے کہ ترکی آذربائیجان کی فوجی اور عسکری مدد کر رہا ہے، مگر یہ کہنا کہ پاکستان کے فوجی آذربائیجان میں موجود ہیں اور پاکستانی دستے آرمینیا کے ساتھ جنگ لڑ رہے ہیں تو یہ بالکل جھوٹ ہے، کیونکہ پاکستان کے وزیراعظم عمران خان تو پہلے ہی تمام ممالک بشمول افغانستان اور امریکہ کے ساتھ جنگ بندی کرنے اور امن معاہدے کرنے کی سر توڑ کوشش کر رہے ہیں۔ ایسے میں عمران خان ایک بار نہیں بلکہ کئی بار کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کسی بھی ملک کی جگہ جنگ میں شرکت نہیں کرے گا۔ بہرحال یہ بات سچ ہے کہ پاکستان اخلاقی طور پر اور سفارتی طور پر آذربائیجان کا ساتھ دے رہا ہے، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ پاکستان نے اپنی افواج آذربائیجان بھیج دی ہے۔ اگر اس بات کو سچ مان بھی لیا جائے کہ پاکستان اور ترکی کی فوجیں آذربائیجان کا ساتھ دے رہی ہیں، تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ امریکہ اور روس ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں؟ واضح رہے کہ گزشتہ دنوں دونوں ملکوں نے عالمی برادری کی طرف سے جنگ بندی کی اپیل کو مسترد کر دیا تھا، مگر جنگ مزید بڑھ جانے کے بعد اب روسی وزیر خارجہ نے باقاعدہ طور پر متحرک ہوتے ہوئے آذربائیجان اور آرمینیا کی وزارت خارجہ کے ساتھ ٹیلی فونک رابطہ کیا، اور اس رابطے میں انہوں نے اپنی سرزمین پر مذاکرات کی پیشکش کی ہے، جس پر آذربائیجان کا کہنا ہے کہ جنگ بندی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جب تک آرمینیا کی فوج ہمارے علاقے غیر مشروط اور فوری طور پر خالی نہیں کر دیتی۔ ہم اپنی خود مختاری اور سالمیت کے لیے آخری دم تک لڑتے رہیں گے۔ ادھر آرمینیا نے بھی مذاکرات کرنے سے ایک بار پھر انکار کر دیا ہے۔ پیارے دوستو، آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام نوع انسانی کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔